वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पाकिस्तान में तैनात चीनी सफ़ीर की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने जियांग जेडोंग को चीन के साल नौ की मुबारकबाद दी। शहबाज शरीफ का कहना था, उम्मीद है नया साल दोनों मुल्कों के अवाम के लिए खुशहाली लाएगा, पाक चीन दोस्ती का रिश्ता मज़ीद मजबूत होगा। लाहौर से कराची आने वाली शालीमार एक्सप्रेस को हादसा। पुल पर ट्रैक टूटने के बायस 3 बोगियां एक तरफ झुक गईं। रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंच गई। इब्तदाई तौर पर हादसे में जानी नुकसान नहीं हुआ। लाहौर और फैसलाबाद के दरमियान ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल। वाशिंगटन में हेलीकॉप्टर से टकराने के बाद गिरकर दरियाए पोटोमेक में गिरने वाले तैयारे का ब्लैक बॉक्स भी मिल गया। फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन की इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट सामने आ गई, जिसके मुताबिक हादसे के वक्त एयर ट्रैफिक कंट्रोल पर मतलूबा अमला मौजूद नहीं था। एक एयर ट्रैफिक कंट्रोलर 2 पोजीशंस पर काम कर रहा था। हादसे में 67 लोग लुकमा अजल बने थे। मरने वालों में पाकिस्तानी निजात इसरा हुसैन नामी खातून भी शामिल थी। उन्होंने हादसे से 20 मिनट पहले अपने शौहर को तैयारा लैंड करने का पैगाम भेजा था। लाहौर हाई कोर्ट ने मुतनाज़े पीका एक्ट पर फौरी हुक्म इम्तना की इस्तदा मुस्तरद कर दी। विफाक समेत दीगर फरीकैन को नोटिस, 3 हफ्तों में जवाब तलब। जस्टिस फारूक हैदर ने रिमार्क्स दिए, फरीकैन का जवाब आने दें, फिर हुक्म इम्तना की दरख्वास्त पर फैसला करेंगे। पीका एक्ट के खिलाफ सहाफ़ी बरादरी सरापा एहतजाज। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के तहत आज यौम स्याह मनाया जा रहा है। प्रेस क्लब, यूनियन दफातर पर स्याह परचम लहराए जाएंगे। एहतजाजी रैलियां निकाली जाएंगी। सहाफ़ी स्याह पट्टियां बांधकर तकरीबात की कवरेज करेंगे। सदर PFUJ अफजल भट्ट कहते हैं, सदर मुमलिकत का मुलाकात का मौका दिए बगैर बिल पर दस्तखत करना अफसोसनाक है। पार्लियामेंट हाउस के बाहर धरना दिया जाएगा। सदर की मंजूरी के बाद गैजेट नोटिफिकेशन जारी। सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समा। जस्टिस मुसरत हिलाली ने पूछा, APS पर दहशतगर्दों का हमला हुआ, 9 मई को एहतजाज हुआ, दोनों वाकयात के सिविलियन में क्या फर्क है? जस्टिस रिटायर्ड जवाद एस ख्वाजा के वकील ने कहा, 9 मई वालों का ट्रायल होना चाहिए, लेकिन मिलिट्री नहीं। चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट पाकिस्तान की इज्जत है। पाकिस्तान में पहली बार जदीद तरीन बैनुल-अक़वामी सहूलतों से मुज़य्यन स्टेडियम तैयार किया गया। नए क़ज़ाफ़ी स्टेडियम का इफ्तिताह फरवरी के पहले हफ्ते में किया जाएगा। चेयरमैन PCB कहते हैं, खिलाड़ियों के साथ शायकीन क्रिकेट नई सहूलतों से महजूज होंगे। मोहसिन नकवी की क़ज़ाफ़ी स्टेडियम में वर्कर्स से मुलाकात, दिन रात काम करने पर शाबाश दी। गजा जंगबंदी मुआहदे पर अमल दरामद का तीसरा दौर। हमास ने इस्राएली खातून फौजी को रिहा कर दिया। इगाम बर्जर को जबालिया में हलाल अहमर के सुपुर्द किया गया। इस्राएली खातून हशाश बशार जाते हुए फ़लस्तीनी अवाम को हाथ हिलाते नजर आई। खान यूनिस में शहीद याहिया सिनवार के घर के बाहर मजीद यरगमालियों का तबादला। रिहाई पाने वालों में अरबेल यहूद भी शामिल, जिसकी वजह से इसराइल ने शिमाली गजा में लाखों फ़लस्तीनियों की वापसी रोक रखी थी। हमास ने थाईलैंड के 5 यरगमाली शहरियों को भी रिहा किया। इसराइल ने 110 फ़लस्तीनियों को रिहा कर दिया। इसराइली फोर्सेस की ओफर जेल के बाहर कैदियों के इस्तकबाल के लिए खड़े फ़लस्तीनियों पर फायरिंग, 12 अफराद जख्मी हो गए। हमास ने आला फौजी कमांडर मोहम्मद ज़ैफ समेत दीगर कमांडर्स की शहादत की तस्दीक कर दी। हमास रहनुमा अबू उबैदा ने नायब फौजी कमांडर मरवान ईसा समेत दीगर कमांडर्स की शहादत की तफसीलात बता दी। कमांडर अबू तमा, राइदो साबत और खान यूनिस ब्रिगेड के सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना की हिदायत पर अमल दरामद। FBR ने 1010 गाड़ियों की खरीदारी रोक दी। चेयरमैन FBR ने कहा, खजाना कमेटी को मुतमईन करने तक गाड़ियां नहीं खरीदेंगे। इजलास में फैसल बॉर्डर ने इंकशाफ किया। FBR अफसरान ने उन्हें मारने की धमकी दी। कहा, अली सालेह, शाहिद सोमरू और डॉक्टर सज्जाद सिद्दीकी ने बराह रास्त धमकाया। 22 जनवरी के इजलास के बाद टैक्स हुकाम घटिया हरकतों पर उतर आए। सस्ती गाड़ियां फराहम करने की पेशकश पर कंपनी पर छापा मारा गया। कराची में रहता हूँ, धमकियों का जवाब देना जानता हूँ। वाज़ेह कर दूँ, मुझे ये बदमाशियाँ निकालना आती हैं। पूछा FBR की
100 ڈبل کیبن کہاں اور کس کے استعمال میں ہیں؟ سب ثبوت ہیں۔ افسران گاڑیوں کے اسٹیکر اتار کر گھروں میں استعمال کرتے ہیں، آئندہ بھی کریں گے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا وزارت خزانہ کو فیصل واڈا جیسے لوگوں کی ضرورت ہے۔ سندھ حکومت نے کراچی کے تاجروں کو بلا کر دھمکی دی، انہیں گلا ہے تاجروں نے کہیں اور شکایت لگا دی۔ چیئرمین MQM پاکستان خالد مقبول صدیقی کی پریس کانفرنس، کہا جو سندھ کے بجٹ میں 1% حصہ نہیں ڈالتے ان کے پاس 100% اختیار ہے۔ شہریوں سے بھتہ، بلڈنگ کنٹرول اور پانی بیچ کر سرکاری سطح پر لیا جا رہا ہے۔ مصطفیٰ کمال نے کہا تاجروں کو دبے الفاظ میں پیغام دیا گیا ہے کہ آج کے دور میں کوئی کسی کو دباؤ میں نہیں لا سکتا، اختیارات نچلی سطح پر منتقل نہ کیے تو الگ صوبے کی بات تو ہوگی۔ فاروق ستار بولے تاجروں کو بلایا تھا تو اسی وقت ان کی زمینوں پر سے قبضہ ختم کراتے، آپ نے قبضہ ختم کرنے کے بجائے تاجروں کو دھمکی دی۔ کراچی والوں کے لیے MQM کا ماضی ڈرانا خواب ہے۔ MQM اپنی مردہ سیاست زندہ کرنے کے لیے پیپلز پارٹی پر تنقید کرتی ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کا MQM کی پریس کانفرنس پر رد عمل، کہا تاجروں کے اعزاز میں ظہرانے کا مقصد مسائل کی نشاندہی کرنا تھا۔ تاجروں نے شکریہ ادا کیا کہ اب ان کو بھتے کی پرچیاں، بوری بند لاشیں نہیں ملتی، قربانی کی کھالیں نہیں چھینی جاتی، روز روز ہڑتالیں نہیں ہوتی۔ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید نے کہا کراچی کی بربادی کی تاریخ لکھی جائے گی تو MQM سر فہرست ہوگی۔ لوگ 12 مئی بلدیہ فیکٹری اور طاہر پلازا کی آگ نہیں بھولے، کچرا چننے والوں سے بھتہ لینے والے معصوم بن رہے ہیں۔ وزارت داخلہ نے 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل میں اشتہاری ملزمان کے پاسپورٹ بلاک کر دیے۔ سابق معاون خصوصی شہزاد اکبر اور فرح خان کا پاسپورٹ بلاک کیا گیا۔ نیب نے 2 روز قبل ملزمان کے پاسپورٹ بلاک کرنے کے لیے وزارت داخلہ کو خط لکھا تھا۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس کے تحت تمام اقدامات کو غیر قانونی قرار دیا جائے۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس 2024 کے خلاف درخواست خارج کرنے کو چیلنج کر دیا۔ میر علی میں شہید میجر حمزہ اسرار کی نماز جنازہ چکرالہ گیریجن راولپنڈی میں ادا۔ وزیر اعظم شہباز شریف، آرمی چیف جنرل آصف منیر نے شرکت کی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر دفاع، وزیر اطلاعات بھی شریک۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا شہداء کی عظیم قربانی قومی عزم کو مضبوط کرتی ہے، آئندہ نسلوں کو پرامن اور محفوظ پاکستان دینے کے لیے پرعزم ہے۔ شہید کا جسد خاکی آبائی علاقے روانہ کر دیا گیا۔ ISPR کے مطابق شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی میں آپریشن کے دوران میجر حمزہ اسرار اور سپاہی محمد نعیم وطن پر قربان ہوئے۔ آپریشن میں 6 خوالج ہلاک ہوئے۔ افغانستان نے ICC چیمپئنز ٹرافی کے لیے آفیشل کٹ کی رونمائی کر دی۔ جرسی پر خوبصورت خطاطی اور افغانستان کے ثقافتی ورثے کو اجاگر کیا گیا ہے۔ افغان کرکٹ بورڈ کا کہنا ہے کھلاڑی یہ جرسی پہن کر تاریخ رقم کریں گے۔ اور پاکستان سٹاک مارکیٹ میں آج دوسرے روز بھی تیزی، ٹریڈنگ کے آغاز پر 100 انڈیکس میں 1300 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ دیکھا گیا۔